नमल सैयदना प्यारे सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह भी हैं, रूह ज़मीन के बादशाह और अल्लाह के नबी भी हैं, अल्लाह के प्यारे भी हैं। तो बिल्कीस ने जब पता चला, बिल्कीस आप शाम के अंदर थे, कहाँ यमन कहाँ शाम, यमन के अंदर बिल्कीस थी, बादशाही करती थी, औरत थी, काफरा थी। जब आपने उनका भेजा हुकूमत के पास, मुख्तसर में कह रहा हूँ कर रहा हूँ, तो बहरहाल वो चली वहाँ से मुसलमान होने के लिए, और उसका एक तख्त था जिस पर बैठ कर वो हुक्म कर देती। तख्त कितना था? कहते हैं कि 80 गज उसकी लंबाई थी, 40 गज उसकी चौड़ाई थी और 30 गज वो ऊंचा था। इतना बड़ा तख्त था, इतना वजनी, हीरो जवाहरात से वो जड़ा हुआ था, मुनस्सब था। और बादशाह थी, हर किस्म के हीरो जवाहरात उस पर लगे हुए थे। फिर ये नहीं कि वो आम पड़ा हुआ था, उसके ऊपर एक मकान बनाया हुआ था, फिर उसके बाद दूसरा, तीसरा, 7 मकानों के अंदर वो तख्त मौजूद था। अब ये भी कुरान का वाक़या है, सूरत नमल है। अब वो वहां से जब वो चल पड़ी मुसलमान होने के लिए, यमन से शाम तक, उस वक्त ये अपना जैसे आजकल ये बसें वगैरह या कारें वगैरह, ये जहाज वगैरह तो नहीं थे, उस वक्त पैदल सफर होता था, घोड़ों पर या ऊँटों पर ये सवारी होती थी। तो कितना सफर लगता? 1 महीने का सफर था, यानी यमन से शाम तक जाने के लिए 1 महीने का चाहिए सफर था, 1 महीना चाहिए था। अब वो वहां से बल्कीस से चल पड़ी मुसलमान होने के लिए, खुद ने जाकर आपको खबर दी कि अल्लाह के नबी को बल्कीस चल पड़ी है, आपके पास आ रही है मुसलमान होने। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था, दरबारी बैठे हुए थे। फिर अल्लाह ने ये शान अता फरमाई थी प्यारे सुलेमान को कि आपके इंसान वो भी आपके मुती थे, और इस जिन्नात भी आपके ताबे थे, परिंदे भी आपके ताबे थे, यानी सारी मखलूक आपके ताबे थी। किसने की थी? रब ने कर दी थी। ये अल्लाह के नबी की शान है। सब आप ताबे थे, आप बैठे, दरबार लगा हुआ है, जिन्नात भी बैठे हुए हैं, बंदे भी बैठे हुए हैं, आपके उम्मती भी बैठे हुए हैं। आपने फरमाया या अय्युहल मालो अय्युकुम यातिनी बिअशया क़ब्ल अन यातूनी मुस्लिमीन। फरमाया है मेरियो सरदारों, बताओ मुझे कि वो बल्कीस वहां से चल पड़ी है मुसलमान होने के लिए, उसके आने से पहले पहले मुझे उसका कौन अर्श लेकर, वो तख्त लेकर आएगा, कौन आएगा उसके आने से पहले? काला या अय्युहल मालो अय्युकुम यातिनी बिअशया क़ब्ल अन यातूनी मुस्लिमीन। उसके मुसलमान होने से पहले पहले उसका तख्त जो है वो चाहिए, यहां कौन लाकर रख के देगा। अब देखें उसको कितना वक्त लगेगा? 1 महीना। 1 महीने के बाद यहाँ शाम में पहुंचेगी, जहाँ प्यारे सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त था। 1 यानी कि महीना लगेगा। आप भी ये कह रहे हैं कि उसके आने से पहले पहले तख्त चाहिए। अब कुरान कह रहा है काला इफ़रीतु मिनल जिन्न, एक जिन बोला, आना आती कभी क़ब्ल अन तक़ूम मिन मक़ामिक व इन्नी अलैका क़विय्युन अमीन। बड़ा हैकर कभी जिन बोला, कहना हुजूर मैं लाता हूं। फरमाया कितनी देर चाहिए? आज गया हुजूर, जब ये आपकी महफिल अभी बर्खास्त नहीं होगी, खत्म नहीं होगी, तो उससे पहले पहले मैं लाकर रख दूंगा। अब आपकी महफिल 2 घंटे या 4 घंटे थी, या चलो 5 घंटे थी, तो महफिल बर्खास्त नहीं होगी, खत्म नहीं होगी, तो वो तख्त लाकर आपके मैं सामने रख दूंगा। और आपका मुद्दा जो था, आपकी बात तो पूरी हो रही थी, ये उसको तो अभी महीना लगेगा भाई, उसको तो अभी महीना लगेगा। ये 2 घंटों के अंदर आ जाएगा तख्त, 4 घंटों के अंदर आ जाएगा। लेकिन आपने फरमाया नहीं, ये भी देर है। बताना मकसूद था। अगर आप ये जिन से कहते तो तख्त फिर भी आ जाता था, लेकिन बार बार कहते वो तो जिन के अंदर ताकत थी, बंदे के अंदर क्या ताकत है? आप जिनको भी कह सकते थे आपका मुद्दा, ये आपकी तमन्ना पूरी हो रही थी, वो तो अभी महीना उसे लगेगा, और ये 2 घंटों के अंदर ये आ जाएगा तख्त। लेकिन नहीं, आपने फरमाया नहीं, ये तो बड़ी देर है, मुझे इससे भी पहले चाहिए। बताना मकसूद था,
جن کے اندر اتنی طاقت ہے، جو اللہ کا ولی ہے، نبی کا امتی ہے، ذرا اس کے اندر قوت دیکھ کے طاقت دیکھے، اس کے اندر طاقت دیکھے کتنی ہے۔ قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین، میں طاقتور بھی ہوں، امن والا بھی ہوں، اس کے اندر کوئی ایسی یعنی کہ کوئی ہیرو جواہرات میں سے کوئی چوری بھی نہیں کروں گا، بالکل اسی طرح لا کر رکھ دوں گا۔ قرآن کہہ رہا ہے، قربان جائیں، قال الذی عنده علم من الکتاب، آپ نے اس جن سے کہا تو ٹھہر جا، بیٹھ جا، اب وہ کھڑا ہوا، قال الذی، وہ کھڑا ہوا، عنده علم من الکتاب، جس کے پاس کتاب کا علم تھا، جو زبور کو پڑھنے والا تھا، زبور کو جانتا تھا۔ داؤد علیہ السلام پر زبور نازل ہوئی تھی نا، تو حضرت سلیمان صلی اللہ علیہ وسلم داؤد کے بیٹے تھے، تو قرآن کیا کہہ رہا ہے، قال الذی عنده علم من الکتاب، اب وہ کھڑا ہوا جس کے پاس زبور کا علم تھا۔ اور یہ آپ جانتے ہیں کہ ساری کتابیں یعنی زبور ہوئی، تورات، انجیل اور قرآن مجید، تو ساری کتابوں سے افضل کتاب جو ہے وہ ہمارا قرآن مجید، فرقان حمید ہے۔ جیسے سب نبیوں سے ہمارا نبی افضل ہے، اسی طرح ہمارے نبی پر جو کتاب نازل ہوئی ہے وہ سب کتابوں سے افضل ہے۔ اسی طرح باقی امتی ہیں سب نبیوں کے، تمام امتیوں سے افضل امتی جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں۔ سب امتی کے صحابہ ہیں، لیکن سب امتیوں کے صحابہ سے افضل صحابی جو ہے وہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں۔ اسی طرح اہل بیت رسول، سب نبیوں کے اہل بیت ہیں، تمام اہل بیتوں سے افضل اہل بیت ہوئے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں۔ تو قال الذی عنده علم من الکتاب، اب وہ کھڑا ہوا، آج کیا حضور میں لاتا ہوں، عنده علم، اس کے تورات زبور کا علم تھا، زبور کو پڑھنے والا تھا، زبور پر عمل کرنے والا تھا۔ کہا حضور میں لاتا ہوں، آنا آتیک بہ، میں اسے لاتا ہوں۔ اور آپ کو پتا ہے کہ جب بندہ کوئی چیز لانے کے لیے جائے تو پہلے جاتا ہے۔ بھئی آپ سے میں کہوں کہ بازار سے یہ چیز لے آؤ، آپ پہلے جائیں گے پھر واپس لائیں گے جو چیز، بغیر جانے تو نہیں آ سکتی، جائیں گے پھر لائیں گے۔ تو وہ کہہ رہا ہے آنا آتیک بہ، حضور میں اسے لاتا ہوں، یعنی میں جاؤں گا بھی وہاں، 1 مہینہ جانے کا بھی لگے گا، 1 مہینہ واپس آنے کا بھی لگے گا، 2 مہینے لگیں گے۔ آنا آتیک بہ، میں اسے لاتا ہوں۔ فرمایا کتنی دیر؟ قبل ان یرتد الیک طرفک، حضور کتنی دیر لگے گی؟ آنکھیں بند کرو، کھولے تک سامنے موجود ہوگا، تک سامنے موجود ہوگا۔ کتنی دیر لگی بھائی؟ اللہ کا نیک بندہ وہاں گیا بھی، تخت کو اٹھایا بھی، تخت بھی اتنا وزنی جیسے آپ کو میں نے بتا دیا ہے، اتنی اس پر کوئی کرین بھی نہیں بنی تھی یہ اتنے وزنی تخت کو اٹھاتی، اتنا کوئی راکٹ بھی نہیں بنا تھا کہ اتنے تخت کو اٹھا کر لاتی، کوئی جہاز بھی نہیں بنا تھا۔ تو قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قبل ان یرتد الیک طرفک، حضور بس جاؤں گا بھی وہاں، تخت کو اٹھاؤں گا بھی، لاؤں گا بھی یہاں، کتنی دیر لگے گی؟ حضور آنکھیں بند کرے، کھولے تو تخت سامنے موجود ہوگا۔ اب قرآن کہہ رہا ہے فلما رأوا مستقرا عنده، آپ نے آنکھیں بند کی، کھولا تو سامنے تخت موجود تھا، سامنے تک۔ قرآن کہہ رہا ہے اب یہ کس کے پاس طاقت تھی؟ آگے فرمایا قال ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے، یہ رب نے مجھے یہ طاقت عطا فرمائی ہے۔